अस्सलाम वालेकुम। नज़र चांद फोर्ट्स न्यू जर्सी से आपके साथ राब्ते में। पाकिस्तान में हालात इस तरह बहुत दिलचस्प होते जा रहे हैं कि मेरा जो फ़लसफ़े और कुदरत के एतबार से, रूहानियत के एतबार से जो तज्ज़ियात हैं वो करने में मुझे बड़ी आसानी हो रही है। मेरी जो थिंकिंग, मैं आपको बताया कि 2500 साल का फ़लसफ़ा, तारीख़ का मुतालिया, मज़ाहिब का, वो मुझे जो क्लूज़ दे रहा था, जो हैपनिंग्स हो रही थी, अब मैं उनको हतमी शक्ल में देखते हुए महसूस कर रहा हूँ। दैट आई रियली लाइक। इससे पहले कि मैं आगे चलूँ, मैं आपको 2 वीलॉगर्स का कहूँगा कि आप उनके वीलॉग ज़रूर सुना करें। एक यंग, मेरे से तो छोटा है, वकार मलिक, बहुत ज़बरदस्त वीलॉग करता है। वो जनरल बाजवा को इनक्रेडिबल हल्क कहता है बहुत ज़बरदस्त लफ्ज़ उसने निकाला है। मेरा नवासा हल्क और वो सुपरमैन मार्वल सीरीज़ देखता है तो उसको हल्क बहुत पसंद है, तो कहता है ये इनक्रेडिबल हल्क है। कल बाजवा, वो एक मैं व्हाट्सएप पे देख रहा था कि बाजवा ने कोई 3-4 घंटे अपने 62 PMA के लॉन्ग कोर्स वालों से मुलाकात की, कोई 80 के करीब थे, जिनमें से सब ने कहा कि इमरान का साथ दिया, लेकिन बाजवा नहीं माना। और क्योंकि उसमें कंक्लूडिंग था कि बाजवा को अमेरिका, उसका ससुर और समधी असीस है। वही मेरे वाली बात जो मैंने की थी, ठीक है। और आज मैं देख रहा था, और यह मकबूल की ट्वीट में अभी देख रहा था ट्विटर पे, उसने कहा जी अमेरिका पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट शहबाज शरीफ से करवाना चाहता है, ठीक है जी। वही बात जो मैंने हफ्ता पहले, मैं लाइब्रेरी में बैठा था तो आई गॉट अ कॉल, मेरी सोर्स ने बताया वाशिंगटन से, मैंने इमरजेंसी वीलॉग किया था कि पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट अमेरिका करवाएगा, बिल्कुल शिकंजे में ला के बच्चों बताओ अब तुम किधर जाते हो, ठीक है ना। मैं आगे जाके बताता हूँ कि होगा क्या असल में। दूसरे इमदाद हैं कोई लंदन से, मैंने अपने क्रॉस बॉर्डर्स में उनका लगाया, वो भी मुझे बड़े पसंद आए। नवाज शरीफ को बीमार शरीफ कहते हैं, तो उसने कहा कि कोई नवाज शरीफ की शहबाज शरीफ से फ़ोन पे बड़ी गर्मा गर्मी बहस हुई। ऑब्वियसली नवाज शरीफ डिडंट लाइक कि उसकी पार्टी स्पॉइल हो जाए, और एक बिल्कुल ही मसालहती, वो तो अब वोट को इज्जत दो पे चला गया था ना, क्योंकि फौज को किक्के मार रहा था, अब वो जमहूरियत बनता फिर रहा था, ठीक है ना जी। पैदा पहले उनकी कोख में हुआ था, तो शहबाज शरीफ तो फंस रहा था, हमजा शहबाज, और नहीं तो उनको तो देखें जी या जेल है, वो पकड़ा अच्छा है। शहबाज शरीफ को GHQ ने बड़ा अच्छा काबू किया है कि या जेल है या ये वाला इक़्तिदार है, भुगतो। अमेरिका ने इसी तरह जनरल बाजवा को पकड़ा हुआ है कि या ये तुम्हारे मनी लॉन्ड्रिंग के सबूत है, ठीक है जी, या मरो, जाओ उधर जाके डील करो। कुदरत का निज़ाम। रिजवान का, डॉक्टर रिजवान की मौत बड़ी अफसोसनाक है। ये आसिफ नवाज जंजुआ से शुरू हुआ, कितना ज़बरदस्त। लेकिन अगर मैं एक बात बता दूं, कुदरत अपना काम करवा लेती है उन बंदों से। एयान अली के केस में कस्टम्स का जो हुआ है, देखिए मुझे, जब मैं बुच्चा गार्डन प्रोब कर रहा था तो आबिद बॉक्सर इन्वॉल्व था उसमें, एक्चुअली उसका किया जा रहा था, तो उसने मुझे पैगाम भिजवाया, जो पहले मार दिए हैं तीसरे आप होंगे, और मैंने कहा जा अपना काम कर, मैं अपना काम कर जाऊंगा, अल्लाह ताला ने ज़िंदगी मौत अल्लाह ताला के हाथ में है। लो जी, कोई ये उसने मुझे 98 के फॉल में धमकी लगाई थी, लो जी 99 में मार्शाल्लाह लग गया, मैं नैब में आके भी वो करता रहा। आखिर कोई 2001 के स्टार्ट में फाइनल प्रूफ भी इन्होंने नैब की टीम साथ मलवा ली थी, ब्रिगेडियर, और मैं अकेला लड़ रहा था। मैंने एक जाली कागज़ प्रूफ किया, और इनको कोर्टों में भी सपोर्ट कर रहे थे सारे हमारे प्रोसिक्यूटर्स, आबिद बॉक्सर वगैरह को। इन स्पाइट ऑफ दैट, वो एविडेंस भी नॉकआउट करने के बाद, थैंक्स टू जनरल साबिर साहब, उसके बाद जी हम जीत गए मुकम्मल, और मैं आई लेफ्ट नैब, तो वो रिट्रीव हो गई सारी लैंड, तो ये भुगतेंगे। वो रिजवान ने अपना काम पूरा कर दिया, अल्लाह उसकी मगफरत करे। उसने देखे ओवर 100 एविडेंस, ये आहत चीमा और फवाद के केस में भी ओवर 100 एविडेंसेस हैं जनाब। वो अपने काम करके, दलेर लोग अपना काम करके साइड पे, अल्लाह ताला काम लेता है,
کل صادق ملک صاحب میرے دوست بھی ہیں، ایلڈر ہیں، بہت زبردست شخص ہیں، پامسٹ ہیں، پاکستان کے بڑے مشہور. وہ مجھے کہہ رہے تھے نظر صاحب آپ کا دائروں والا سلسلہ بڑا پسند آیا، آپ جو دائروں کی بات کرتے ہیں. تو میں ان کو کہہ رہا تھا کہ انفیکٹ کاش ہم سمجھیں یہ سرکولر ہے، ببل جیسے بنتا ہے وہ پس پھر ایک دم ختم. ایوری تھنگ از سرکولر. یہ ٹائم تو ہم نے فکس کیا نا، ادروائز سورج نکلتا ہے، سرکولر موومنٹ ہے، روٹیٹ ریوالو کر رہا ہے. گیلیکسی ساری ریولوشنز پہ بیسڈ ہے، ساری ریوالونگ موومنٹس ہیں، ٹھیک ہے نا جی. اور پھر شام ہو جاتی ہے، رات ہو جاتی ہے، پھر ایک نیا اس طرح نئے پیدا ہوتے رہتے ہیں. نیا رضوان پیدا ہو جائے گا، نیا عمران خان پیدا ہو جائے گا. صرف ٹیسٹ اس وقت یہ ہے کہ کون کیا کر جاتا ہے ایز ٹو دی انٹینشنز. یہ نیتیں، اس پر نیتوں پر یہ سارا کچھ ڈپینڈنٹ ہے. تو یہ سارا سرکلز میں ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے، میں اتنا خوش ہوں. میں نے اپنی ساری زندگی اسی طرح سرکلز میں دیکھی ہے. اور میں نے کہا کہ عمران خان نے اگلے دن کہا تھا تو جناب اب یہ سرکل امریکہ کے امپائر کا کمپلیٹ ہو گیا ہوا ہے. کہیں نوٹ کر لیں میری طرف سے، امریکہ کا امپائر ویتنام سے امریکہ نے کوشش کی تھی جب امپائر کا کنگ بنا تھا، ادھر مار پڑی. اور پاکستان اس کا فائنل ہوگا جہاں سے یہ شکست کا کہ اپنا دیکھیں. ادھر اس نے امریکہ نے افغانی فوج تیار کر لی ہے، وہ طالبان پہ چڑھائی کرنے کے لیے. باجوہ کو ادھر سے کہا ادھر سے طالبان کو مار، ادھر سے فوج مارے گی. اندازہ لگائیں ان کے کام ہمیں مرسنریز سمجھا ہوا ہے. اسی طرح پاکستان میں جو گنڈا گروپ ہے، نواز، زرداری، یہ سارے کرپٹ، ان کا سرکل کمپلیٹ ہو گیا ہوا ہے. دیکھیں آج سپریم کورٹ کتنی سیدھی ہوئی ہے، 63A پہ اب فیصلہ دینے کو تیار ہو رہی ہے. عطر من اللہ کو دیکھیں کد کے کہہ رہا ہے کہ آپ پوچھیں عمران خان سے اعتماد ہے. اور دلے کون سے تو نے اچھے سوو موٹو لیے ہیں؟ کیا تو نے سوو موٹو جرنلسٹ کا لیا جس کو سندھ میں قتل کر دیا گیا؟ اور وہ MNA جو دبئی دوڑ گیا تھا اس نے آگے ووٹ دیا اور چلان سے بھی نکال دیا گیا. کیا آپ نے سوو موٹو لیا؟ یہ بدماشی ہے، بغیرتی ہے، غنڈہ گردی ہے. آخر میں ٹویٹ اس پہ ختم کروں گا. عارف حمید بھٹی کی ٹویٹ بھی میں دیکھ رہا تھا، بڑی اچھی ٹویٹ ہے. اس نے کہا اداروں پہ الزامات لوگ غلط لگا رہے ہیں، نہیں لگانے چاہیے، لیکن ادارے بھی دیکھیں گے وہ کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، ادارے بھی دیکھیں گے وہ کس نہج پہ عوام کو لے آیا ہے. یس ہی از ایبسولوٹلی رائٹ کہ جنرل باجوہ کو پاکستان عزیز نہیں ہے، اس کو امریکہ، سمدی اور سسر عزیز ہے. اللہ ہی حافظ ہے اس چیزوں کا. لیکن ان کا خاتمہ آ گیا ہے. جنرل باجوہ کو جتنی شکست ہوگی اور فوج کو اب بیرکس پہ، ابھی نواز شریف دانت پیس رہا ہے کہ کاش میں اس طرح کا دور دیکھتا کہ فوج کو بیرکس کے ساتھ لگاتا. عمران خان آئے گا وہ فوج کو اب بیرکس کے ساتھ لگا دے گا کہ جاؤ دفع ہو، تمہارا وہ کام ہے، اپنے کام سے کام رکھا کرو. تو خونی انقلاب بھی ہو سکتا ہے کہ یہ چیز ہی لائے. لیٹس سی. ایک مجھے سوال آیا کہ جناب آپ کہتے ہیں کہ خونی انقلاب ہوگا. فی الحال تو مجھے حالات خونی انقلاب کے لگ رہے ہیں، کیونکہ امریکہ اتنی جلدی گیو اپ نہیں کرتا ہے اور امریکہ کو سوٹ کرتی ہے انٹرنل اسٹرائف، اور ادارے یہ شاید چاہ رہے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت. اللہ نے